नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद ख़वातीन हज़रात, आज मैं एक ऐसे मोड़ पर एक ऐसी शख्सियत से इंटरव्यू कर रहा हूँ कि जो इस वक्त पाकिस्तान की सबसे रेलेवेंट शख्सियत है। आज हम पाकिस्तान के 75 साला तारीख़ में एक बंद गली में आ निकले हैं। हमारी अदलिया, हमारी इस्टेब्लिशमेंट और हमारी सियासत बंद गली में है। रास्ता सुझाई नहीं देता कि क्या होगा और क्या हो सकता है। अदलिया के पास कोई रास्ता नहीं सिवाय इसके कि अपने फ़ैसले को इम्प्लीमेंट करवाए, और अगर नहीं हो सकता तो उनको सज़ा दे, वरना अदलिया को बंद हो जाना चाहिए। सियासत के पास रास्ता नहीं निकलता कि वो अपनी हार को कैसे तस्लीम करें और एक बेहतर और फेयर इलेक्शन की तरफ जाएं। ख़वातीन हज़रात, आप समझ गए होंगे वो रेलेवेंट शख्सियत कौन है। इमरान खान साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। खान साहब, एक तो मुबारक आपकी रैली की, माशाल्लाह बहुत सक्सेसफुल रैली थी। और अब तो खैर किसी को ये दलील देने की ज़रूरत ही नहीं कि आप पाकिस्तान में सबसे पॉपुलर आदमी हैं, बल्कि पाकिस्तान की तारीख़ में मैं तो आपके बारे में ये फ़िक्रा बोला था जिस पे मेरे ख़िलाफ़ बाकायदा असेंबली के अंदर करारदाद पेश हुई थी कि आपने कैसे बोल दिया कि सबसे पॉपुलर आदमी है। बहरहाल वो मेरा अपना इकान है, मेरा तजर्बा है। बुनियादी तौर पर ये बताइएगा कि ये जो क्राइसिस है, मतलब 14 मई को इलेक्शन नहीं होते, एक जुर्म कमिट होगा सुप्रीम कोर्ट के सामने। इसका मतलब ये है कि आपके मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते, 14 मई के इलेक्शन नहीं होते, तो सुप्रीम कोर्ट सज़ा दे सकेगी। देखिए, और ऐसा मैं पहले तो इसके पीछे है क्या, ये इलेक्शंस जब वाज़े तौर पे आइन के अंदर लिखा हुआ है कि 90 दिन के अंदर जब असेंबलियाँ आप डिज़ोल्व करें इलेक्शंस होने हैं, यानी इसमें कोई ना इफ्स एंड बट्स है, ना कोई गुंजाइश है, ना आपको कोई कानून का माहिर होना पड़ता है। ये सिंपली ब्लैक एंड वाइट में चीज़ लिखी हुई है कि जैसे ही आपकी असेंबलीज गई उसके बाद 90 दिन के बीच में इलेक्शंस होने। अब हमने अपनी असेंबलीज डिज़ोल्व कर दी, हमने इस चीज़ को सामने रख के, क्योंकि हमारे लिए बड़ा मुश्किल था गवर्नमेंट चलाना। एक तो इन्होंने वो कॉन्फिडेंस की मोशन ले आए, नो कॉन्फिडेंस की। अब उसके अंदर बड़ा सिंपल था कि एक ही अक्सरियत थी हमारे पास। तो मुझे तो एक जज साहब ने अजीब बात की, उन्होंने कहा कि जी देखें, ये तो आपका जायज़ बनता था लाइफ असेंबली डिज़ोल्व करना या नहीं। यानी इससे ज़्यादा मैं शॉक्ड हूँ कि कोई एक लीगल माइंड ये सवाल पूछ सकता है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में कि अगर आप फील करते हैं कि आप अपना मैंडेट ही पूरा नहीं कर सकते, आप ब्लैकमेल हो रहे हैं कि एक ने इधर जाना है तो आपकी गवर्नमेंट गिर जाए, तो आप अवाम के पास जाते हैं और उनका वोट लेके वापस आते हैं, जो सारी दुनिया की पार्लियामेंट। डे गॉल ने किया, बहुत मशहूर वाक़या। नहीं, इंग्लैंड में अभी 3 तो 2 दफ़ा उन्होंने इलेक्शंस करवा दिए 5 सालों के बीच में। तो मैंने वो चीज़ सामने रख के, आइन सामने रख के, फिर भी हमने वकला की उनकी माहिरीन की पहले व्यूज़ भी लिए। फिर मैंने अपने सारे MPs को तैयार किया। मैंने कहा ऐसे गवर्नमेंट नहीं चल सकती कि जब चाहे हर दूसरे दिन या नो कॉन्फिडेंस का डर लगा हुआ या कुछ होगा, अपने लोग संभाल रहे हैं, पैसे चल रहे हैं। लिहाजा जब हमारी 2 गवर्नमेंट्स डिसॉल्व हुई, 90 डेज में इलेक्शन होना था रूटीन में। अब सबसे बुरा इस जो जुर्म हुआ है कि इन्होंने प्लान करके, इन दोनों गवर्नमेंट, इस फेडरल गवर्नमेंट ने प्लान करके, मैं हैरान होता हूं कि इन दोनों के तो सरबराह के स्टेक्स ही पाकिस्तान के नहीं है। ठीक, आपको भाई जब कुछ होता बाहर भाग जाते हैं, अरबों डॉलर बाहर पड़े हैं, बैंक अकाउंट्स, प्रॉपर्टीज, बेनामी इनकी अरबों डॉलर की प्रॉपर्टीज पड़ी हैं, बिजनेसेस हैं, बच्चे बाहर हैं, छुट्टियां बाहर हैं, और फिर जो सुप्रीम कोर्ट को तकसीम पूरी तरह कोशिश कर रहे हैं। ये तो खैर उनकी पुरानी 97 की आदत चली आ रही है। सज्जाद अच्छा, अब देखिए, अब मुझे ये मैं सवाल अब पूछता हूँ, मैं अपने सारे सुप्रीम कोर्ट के 15 जजेस से पूछता हूँ, मुझे बताएं कि मेरा किधर गया मेरी पार्टी का हमारा फंडामेंटल राइट कि हमने अपनी गवर्नमेंट्स अपनी डिसॉल्व करते हैं, आइन के मुताबिक इलेक्शन होना चाहिए, हमें इलेक्शन नहीं मिल रहा। और यही नहीं मिल रहा, हमें बताया ये आगे से जा रहा है कि ये अक्टूबर तक जाएगा इलेक्शन।
अब किस बेसिस के ऊपर एक केयर टेकर गवर्नमेंट बैठी हुई है अक्टूबर तक? इनका तो कोई कानूनी हैसियत हो जाती। सो पीछे इसके क्या है? पीछे सिर्फ एक चीज़ है, किसी तरह इमरान खान को पावर में नहीं आने देना। सारे पाकिस्तान के आइन की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। इस मुल्क के रूल ऑफ लॉ, कानून, सारा जो हमारा बच्चों का मुस्तकबिल है, क्योंकि रूल ऑफ लॉ गया, आइन गया, ख़त्म हो गया मुल्क, बनाना रिपब्लिक तो ऑफिशियली डिक्लेयर हो जाएगा ना। आप सोचें कि सिर्फ इमरान खान को बाहर रखने के लिए ये मुल्क की कितनी भारी कीमत अदा करवा रहे हैं पाकिस्तान से। आइन भी गया, कॉन्स्टिट्यूशन गई, इदारे तबाह, इदारे अलहदा तबाह, इदारों को तबाह किया जा रहा है, पुलिस को इस्तेमाल किया जा रहा है गलत, लोगों के घर तोड़े जा रहे हैं, बत्तरबंद गाड़ियाँ, मेरे घर दरवाजे तोड़ के उसके परवेज लाई के, यानी ये वो काम हो रहे हैं जो कभी हुए ही नहीं है, सिर्फ इमरान खान को बाहर। ये बात तो ठीक है, समझ में आती है कि कुछ हमारे सियासतदान और बाकी भी, मैं बरारास्त नाम नहीं लेना चाहता कि ज़ाहिर बात है लोग समझते हैं शायद, लेकिन हमारे यहाँ ओवरऑल जो इस वक्त हुकूमत है, एस्टेब्लिशमेंट इज़ पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट, तो वो ये चाहती है अदालत तकसीम होती है। कभी भी अदालत ये नहीं होता कि एक जज जो है वो सारे जजों के साथ मिल के एक ही तरह का फैसला करे। ये जो डिमांड है फुल बेंच की, ये कभी दुनिया में हुई है? देखिए, ये सारी चीज़ें कभी नहीं हुई। ये जो सब कुछ हो रहा है, ये जो हो रहा है, ये कब हुआ है कहीं दुनिया में? और ये सारे के सामने एक तकसीम आई हुई है सुप्रीम कोर्ट की, सारों को पता है कौन जज इधर हैं कौन उधर हैं। ये भी बड़ी, मैं एज ए पाकिस्तानी मैं बात कर रहा हूँ, पार्टी का हेड नहीं, मेरे लिए कितनी तशवीशनाक चीज़ है कि मेरी जुडिशरी को स्प्लिट किया हुआ है और करवाया गया और नमक फेंका जा रहा है इसके ऊपर ताकि वो कहीं वो यूनिफाई ना हो जाए। और उसकी वजह से मैं एज ए सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान, सबसे बड़ी पार्टी का हेड, हमें इंसाफ ही नहीं मिल रहा, हमें इलेक्शन नहीं मिल रहा है। एक एटीट्यूड है, आप पार्लियामेंट में तकरीरें करो, गुस्से में आओ, सब कुछ करो, और अदालत के सामने माय लॉर्ड हम ये करने को तैयार हैं। जब उन्होंने कह दिया, उस बेंच ने कह दिया कि अब हम आपकी दरख्वास्त नहीं सुनते, कोई गवर्नमेंट की दरख्वास्त थी, उसके बाद आप आए हैं उस मुज़ाकरात के अंदर। मुझे 77 के मुज़ाकरात याद आते हैं, भुट्टो, कौसर नियाज़ी और उसके साथ हफीज़ पीरज़ादा, मुफ्ती महमूद और उसके साथ एक और थे अपना प्रोफेसर गफूर और नदाब नसरुल्लाह। मुज़ाकरात भुट्टो डिले कर रहा था, मसाइल थे, तकरीरें करता था। एक स्पॉइलर इधर से भी था और उसका नाम था असगर ख़ान। उसने एक लेटर लिखा था ज़ियाउल हक़ को कि भुट्टो पे हमें एतबार नहीं है और तुम टेक ओवर कर लो। 5 जुलाई की शाम को कौसर नियाज़ी भी कहते हैं, वज़ीर पीरज़ादा भी कहते हैं कि हम एग्रीमेंट पे पहुंच गए थे, तो 6 जुलाई आ गया था। क्या आप समझते हैं कि इनमें बदनीति मौजूद है कि कोई शायद इस तरह का ताले आज़मा आ जाए? देखें जी, मिलिट्री टेक ओवर यानी मार्शल लॉ, तो मैं समझता हूं कि अगर आपने पाकिस्तान को अब तबाह करना है तो ये कर दें। यानी ये अगर आप करेंगे, मेरे तो ख्याल में कि पाकिस्तान की सालमियत, यानी आपको कोई दुश्मन की ज़रूरत नहीं है, आप मार्शल लॉ लगा दें, मुल्क वैसे ही बड़ा गर्क हो जाएगा मुल्क। और मुझे तो सबसे ज़्यादा खौफ ये है कि हमारी फ़ौज तबाह हो जाएगी, क्योंकि फ़ौज एक इंस्टीट्यूशन है जिसकी बड़ी ज़रूरत है उस मुल्क को। उन्होंने तो कोई इंडिकेशन ही नहीं दी। मैंने पूरी कोशिश की, मैं वैसे आपको बताऊं, कि हमारे ताल्लुकात बेहतर हो। मैंने थोड़ी देर के बाद रियलाइज़ किया ये तो एक बड़ा आइडियोलॉजी के सामने मैं खड़ा हो गया हूँ। इनकी तो आइडियोलॉजी हमारे अगेंस्ट है। तो उससे होते, अगर वो आइडियोलॉजी साथ वाले हमसाए में है, जो कि जनरल बाजवा ने इस मुल्क के साथ किया है, कि उन लोगों को ऊपर ला के बैठा दिया जो यही फ़ौज की एजेंसीज कह रही थी कि सबसे बड़े चोर हैं, यही सारी ISI, ये सारी जनरल मुशर्रफ के दौर से इनको बताया जा रहा था, हमें बताया जा रहा था कि इन्होंने कितनी चोरी की है। उसके बाद फिर ये मेरे 3.5 साल में इनके सारे करप्शन के केसेस, ISI के पास सब कुछ था, तो उनको ऊपर ला के बैठा देना, तो ये क्या कहेंगे जी इमरान खान की वजह से वो पब्लिक के अंदर रिजेंटमेंट है या सोशल मीडिया में। भाई लोग बेवकूफ़ हैं, आप ही ने उनको तैयार किया कि चोर है और ऊपर ही उनको आप मुसल्लत कर दिया। तो एक बड़ा डैमेज हुआ है इमेज को। उसको ठीक करने के लिए
ये हाँ इम्पॉसिबल नज़र नहीं आया। एक आजकल जो कि बड़ा नाम आपके बारे में इस्तेमाल किया जाता है, इमरान प्रोजेक्ट। मैं एक और प्रोजेक्ट की तरफ तवज्जो देना चाहता हूँ ताकि क्या वो प्रोजेक्ट कंटिन्यू कर रहा है, वो है नवाज शरीफ प्रोजेक्ट 1983। हमीद गुल साहब डंके की चोट पे कहा करते थे, हमारे दोस्त थे, कि मैंने IGI बनाई थी, मुझे ट्राई करो। ठीक, वो प्रोजेक्ट ये है कि एक अननोन पर्सन, आप तो फिर नोन थे जब आप सियासत में आए, क्रिकेट था, बाकी चीज़ें थी, शौकत खानम था, वो क्या प्रोजेक्ट अभी तक चल रहा है? प्रोजेक्ट गवर्नमेंट कॉलेज से एक आदमी को उठाना और उसको फाइनेंस मिनिस्टर बनाना, फिर उसको चीफ मिनिस्टर बनाना, फिर उसको जुनेजो से लड़ाना, फिर उसके बाद आगे चलाना, और फिर उसके बाद नाराज़गी खुद। ये प्रोजेक्ट जो है, इसके बारे में कभी डिस्कशन नहीं होती। देखिए और ये सब देखें, अल्लाह ना हर इंसान को, हर कौम को, हर इदारे को हमेशा मौका देता है अपनी गलतियों से सीखो। ठीक, कुरान की आयत है और आप मेरे से बेहतर जानते हैं कि अल्लाह कहता है कि मेरी ज़मीन पर निकल के देखो कितनी कौमें मैंने तबाह की जो मेरे हुक्म पर नहीं चली। देखिए अल्लाह आपको इस्लाहत का टाइम देता है, एक इंसान को भी देता है, क्योंकि अल्लाह रहमान और रहीम है, माफ़ करने वाला है। लेकिन वो आप जब अपनी गलतियां दोहराते रहें और सीखें ना, और एक इंसाफ का निज़ाम ना कायम करें, तो फिर आगे तबाही है। मुझे एक एक चीज़ याद, दुआ भी दी थी मेरी उम्र लग जाए, मुझे एक चीज़ याद है, जिस तरह रिश्वत शुरू हुई, लिफाफे चलने शुरू हुए, जॉर्ज टाउन के प्लॉट्स रिश्वत पे दिए गए, अरबों रुपए के प्लॉट्स इस मुल्क में, यानी सारों को तबाह किया रिश्वत, यानी यह सब हमारे सामने हुआ। क्योंकि एक आदमी जिसकी जो नॉन लीडर था, एक बिजनेसमैन, जो कि वो भी जो उनका तरीका था खानदान का बिजनेस का, मैं नौकरी में था, तो वो उसको ऊपर बैठा के सारे मुल्क को उसको लीडर बनाने में सारे मुल्क का निज़ाम तबाह किया, इदारे तबाह किए, पुलिस तबाह की। अब अगर यही प्रोजेक्ट वो चाहते हैं कि फिर से किसी को, इस तरह के आदमी को जो कि इनके सामने हाथ खड़े करके हो जाए और उससे कोई मुल्क ठीक हो जाएगा, मुल्क तो अब उधर चला गया कि वो ठीक हो ही नहीं सकता जब तक कि आप सर्जरी ना करें, बड़े फैसले ना करें, अवाम के मैंडेट से कोई आए जो कि मुल्क में इस्लाहत करे। रूल ऑफ लॉ का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है रूल ऑफ लॉ। इंतहाई खूबसूरत गुफ्तगू हो रही है नाज़रीन, लेकिन मजबूरी है कि वक्फा लेना है। वक्फे के बाद मिलते हैं। वेलकम बैक। इमरान खान साहब के पास मौजूद हैं। आपके बारे में ज़ाहिर बात है पाकिस्तान का मीडिया ऊपर से नीचे तोड़ के बताता है। अब मैं चाहता हूं कि आप उसको ज़रा सा एक्सप्लेन कर दें कि आपने वो पूरा, मैंने सुना है जिसमें आपने कहा कि मुझे फ़लाँ ने कहा असम्बली तोड़ दो, फ़लाँ ने कहा, उसमें आखिर में आपने जो टीप का बंद बोला कि बाजवा ने भी कहा कि असम्बलियाँ तोड़ दो। मेरा ख्याल है आपकी मुलाकात सितंबर में कहीं हुई है असम्बली? देखिए जी, अच्छा, मेरी जब हमारी गवर्नमेंट गिरी ना, हाँ, 2 मुलाकातें हुई बाजवा से। ठीक, दोनों मुलाकातों का मकसद क्या था? इलेक्शन करवाओ। हम कह रहे थे इलेक्शंस करवाओ। बाजवा ने हमें एज यूजुअल लाल बत्ती के पीछे लगा दिया कि हाँ इलेक्शन मैं करवाता हूँ। पहले हमें कहा जी आप वो जो 25 में आपने ऐसी वो कर दिया, नहीं तो मैंने तब इलेक्शन करवाने के लिए तरह, सब झूठ, कोई इनकी इंटेंशन नहीं थी। तब से इन्होंने फैसला कर लिया। मुलाकात आपकी एक हुई प्रेसिडेंट हाउस में, दोनों में हुई। प्रेसिडेंट में हूँ। एक सितंबर से पहले हो गई थी, जब बाद में भी हुई इसके बाद अगस्त सितंबर, बस इन दो मेरी मुलाकात। मैं उससे सिर्फ एक ही चीज़ कह रहा था कि पाकिस्तान दलदल में फंस रहा है, हम नीचे जा रहे हैं, इकॉनमी डूब रही है, किसी को कोई कॉन्फिडेंस नहीं है, पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है, इसका तरीका इलेक्शंस है। मैं मुल्क का सोच के इसको कह रहा था। तो तब इसने 2 दफ़ा कहा कि जनाब आप अपनी असेंबलियाँ तोड़ दें, इलेक्शन करवा दें, इलेक्शन हो जाएंगे। इनके सारे लीडर्स ने कहा कि आप एक ने कहा। सो मैं ये कह रहा हूं कि जब हमने फाइनली तोड़ी तो ये इन्होंने भी कहा हुआ था, जो कानून भी वही कहता था, तो हमने तो उसके मुताबिक तोड़ी। अब सब ही भाग गए इलेक्शन से। सिंपल स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स मैं समझता हूं, बेशक लोग जो मर्जी कहें, कि इन असेंबली तोड़ने ने आपको जो पॉलिटिकल गेन दिया है शायद किसी और चीज़ में, तो जिस असेंबली में और जिस हुकूमत में आप अपनी एक FIR दर्ज ना करवा सकें, उसके लिए वो असेंबली आपके लिए लायबिलिटी है। सच्ची बात है। उसके बावजूद भी आप मुझे बताइए कि इस असेंबली तोड़ने के बाद
کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی اسٹرگل، میری تو ہے کہ آپ کی اسٹرگل، 10 لاکھ لوگ جو اسٹیٹس کو والے مجھ سے اختلاف کر سکتے ہیں کہ اس نے اس پارٹی کو جو ایک بڑی مرنج قسم کی نرم خو پارٹی تھی، اس کو بالکل مختلف پارٹی بنا دی ہے. اس 25 مئی آن ورڈ تحریک انصاف جو ہے وہ بالکل مختلف ہے اپنے اس کیڈر کے حساب سے. لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کہیں ریگریٹس کہ آپ کو کہیں میں نے اسمبلی نہیں توڑی؟ نہیں، کبھی کوئی ریگریٹ نہیں تھا. دیکھیں میں نے کوئی جلدی میں بھی نہیں توڑی. میں نے اپنے سارے ایم پیز کو ان کو گروپس میں بلایا، ان کو ایکسپلین کیا. میں نے کہا ایسے جو آپ یہ جو گورنمنٹ چلا رہے ہیں، ہم اپنا ووٹ بینک ختم کرتے جا رہے ہیں، کیونکہ لوگ تو ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جناب آپ ڈیلیور کریں. میں نے ڈور ٹو ڈور کیمپین لوگوں کی جب کروائی کہ پتہ چلوا لوگوں کو، تو سارے لوگ ہمیں بلیم کر رہے تھے مہنگائی کے لیے. کہتے کہ جی مہنگائی بہت زیادہ ہے. اب ہمارا کیا لینا دینا مہنگائی سے، کیونکہ وہ تو سارے جو ان کی پالیسیز تھیں. اب روپیہ 110 روپیہ ڈالر کے مقابلے میں گرا ہے. 11 مہینے میں 100، یعنی اور کوئی وجہ نہیں تھی، کیونکہ انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر تیل کی قیمت نیچے آ گئی تھی. دیکھیں نا ہمیں پریشر کیوں پڑا ہوا تھا، کیونکہ وہ تیل کی قیمت 110 سے 115 ڈالر پہ چلی گئی تھی بیرل. یہ ایک دفعہ 65 ڈالر سے 80 ڈالر کے اندر ان کے دور میں آ گئی، تھوڑی دیر کے اوپر نیچے آ گئی. تو ان کا روپیہ کیسے گر گیا اتنا؟ دیکھیں نا ہمارا مسئلہ کچھ اور تھا. ان کو نہ کوئی، میں کہتا ہوں ان سے انکمپٹنٹ جاہل لوگ میں نے کبھی اس طرح کے لوگ دیکھے نہیں. ہم تو پہلی دفعہ ملی تھی نا گورنمنٹ، 6% گروتھ ریٹ پہ ہم چلے گئے، ریکارڈ ایکسپورٹس پہ ریکارڈ. ہمارا سارے جو ٹارگٹس تھے ریونیو کے، ایکسپورٹس کے، ریمیٹنسز کے، ایگریکلچر آؤٹ پٹ، انڈسٹریل آؤٹ پٹ، سب ہم نے کراس کر دیے. یعنی اپنے ٹارگٹ سے ہی آگے نکل گئے. جب یہ باجوہ نے جو ہمارے سے سازش کر کے گرایا ہے تو ہم تو آگے چلے گئے. ایک الزام جو کہ دیا جاتا ہے، اگرچہ کہ میں خود فنانس میں رہا ہوں، IMF کبھی بھی آپ کو ڈکٹیٹ نہیں کرتا کہ آپ یہ قیمتیں بڑھائیں یا کم کریں. وہ کہتے ہیں اپنا ریونیو جدھر سے مرضی پورا کرو، نہ بڑھاؤ نہیں بڑھاؤ، ریونیو تمہارا پورا کرتا ہے. وہ بیسیکلی دے آر دا سیف گارڈ آف دی انویسٹرز جو کہ بینک سے لون لیا ہوا، اسی وجہ سے آپ کو آتی. آپ پر یہ ایک الزام لگتا ہے نارملی کہ آپ نے کچھ ایسے معاہدات کیے جن کو آنر نہیں کیا، اور جس کو پھر شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ آ کے پھنس گئے. اور صاحب یہ اتنے جھوٹ بولتے ہیں. دیکھیں ہم اگر جب ہم اپنے سارے ٹارگٹ سے اوپر چلے گئے تھے، آپ سیدھی طرح اکنامک سروے آف پاکستان جو ان کے زمانے میں آیا، جو ان کی گورنمنٹ میں پبلش ہوا ہے، آپ صرف اس کے فگرز دیکھ لیں. جو گورنمنٹ اپنے سارے اپنے سیٹ کی اور ٹارگٹ سے آگے نکل گئی ہے تو وہ اچھا ہی کر رہی ہوگی نا. ہم نے ایک چیز کے اوپر ان کو اعتراض کیا، جی ہم نے تیل، پیٹرول کی اور ڈیزل کی قیمتیں کیپ کر دی. ٹھیک، ہم نے کیوں کیپ کی؟ کیونکہ مجھے صدر پوٹن سے جب میں ملا، اس نے مجھے کہا، اسے میں نے یہ کہا کہ دیکھیں جنگ کی وجہ سے، میں نے کہا ہمارے جیسے ملکوں کے اوپر بڑا پریشر پڑ گیا، وہ تیل اوپر چلا گیا جنگ کی وجہ سے. اس نے مجھے کہا کہ میں تمہاری مدد کروں گا. اپنے پیٹرولیم منسٹر کو اس نے بھیجا شام، اس کے بعد جب میں میٹنگ کے بعد گیا سیدھا اس نے بھیجا، حماد اظہر سے اس کی میٹنگ ہوئی، ہم نے ان سے بات کر لی. جس طرح ہندوستان 40% ڈسکاؤنٹ پہ تیل لے رہا ہے روس سے، ہم ان سے بات کر کے آ گئے. یہاں آئے تو آتے ساتھ ہی ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو گئی، ساری چیزیں فریز ہو گئی. اس کے بعد جناب باجوہ صاحب نے جا کے وہاں روس کو کنڈیم کر دیا. رشین امبیسڈر کا انٹرویو بھی آیا ہے، اس میں اس کی مرزا جہانگیر کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ آپ کا وہ ایکشن جو تھا وہ بیسیکلی آپ کے اس کے اوپر اس کی ریزن بنا کہ آپ وہاں چلے گئے تھے وار کے دوران. تو یہ رشین امبیسڈر نے مرزا نہیں، یہ تو مائنڈ کیا امریکہ نے، ساری دنیا نے. اب مجھے کیا پتا تھا کہ میں نے وہاں پہنچ رہا تو وہاں لڑائی. میں نے صبح جانے سے پہلے باجوہ کو کال کی. یہ باجوہ نے امریکنوں کو کچھ اور پڑھایا، کیونکہ وہ جو سائفر تھا جو باجوہ نے ان کو میرے اگینسٹ کیا تھا، اب تو وہ وکاس لڑکے نے پورا انٹرویو تو وہ اس میں کہتا کہ جی عمران خان نے اکیلے نے فیصلہ کیا روس جانے کا. امبیسڈر کہہ رہے کہ نہیں یہ اسٹیک ہولڈرز تھے. میں نے باجوہ کو جانے سے پہلے صبح کال کی. میں نے کہا وہاں مجھے خطرہ لگ رہا ہے، یہ جو سائنز نظر آ رہے ہیں، جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے؟ نہیں آپ کو جانا چاہیے، کیونکہ ان کو فوج کو بھی ہارڈ ویئر چاہیے تھا. سارا میرے پاس فورن آفس بڑی دیر کا مجھے لگا ہوا تھا کہ آپ کی پوٹن سے ایک اچھی میٹنگ ہوئی تھی ایک کانفرنس میں، تو آپ کو ضرور جانا چاہیے. تو یہ میرے پیچھے پڑے ہوئے تھے، تو میں تو ملک کے لیے گیا تھا. تو اس نے ان کو اور پڑھایا کہ یہ عمران خان اکیلا چلا گیا. اور پھر بھی ہمیں اگر اس وقت
ہم روس سے سستا تیل لے لیتے تو ہمیں مہنگائی کرنے کی ضرورت جی. انڈیا جو ہے اس وقت تو حالانکہ امریکن الائی ہے, اس کے اندر کویڈ میں شامل ہے 4, اس کے باوجود بھی رشیا سے لیتا, بلکہ انڈیا سارے ملک اپنے انٹرسٹ کے لیے فورن پالیسی بناتے ہیں یا ان کے سامنے جا کے گھٹنوں پہ لیٹ جاتے ہیں. ایک لیک آیا ہے ابھی شہباز شریف اور حنا ربانی کھر کا, کل آج واشنگٹن پوسٹ کی نیوز ہے بڑی امپورٹنٹ, اس کے اندر کہ حنا ربانی کھر نے کہا ہے کہ ہمیں امریکہ کا ساتھ چھوڑ دینا چاہیے, اور یہ لیک انہوں نے کی ہے امریکنس نے, اور ہمیں چائنا کے ساتھ اپنا رکھنا چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں, ریل نکال لو, کیا یہ فیصلہ لے سکتے ہیں امریکہ کو چھوڑنے کا اور چائنا کو دیکھیے دوست بنانے؟ مجھے اور یہ سب یہ بتائیں کہ جب سے روس کے تعلقات خراب ہوئے ہیں یہ مغرب سے, امریکہ سے, انگلینڈ سے, جتنے روسیوں کے جو اولیگارکس کہتے ہیں ان کے پیسے پڑے ہوئے تھے, ان کی ساروں کو ضبط کر لیا, سارے اکاؤنٹس انہوں نے. تو کیا ان کو ان کے نہیں اکاؤنٹس پتا؟ ان کو نہیں پتا کہ یہ جو پیسہ, یہ جو سارا ٹبر ان کا, کیا ان کو نہیں پتا کہ یہ ان کے پاس کوئی منی ٹریل, کوئی پتہ ہی نہیں ہے پیسہ کدھر سے آیا؟ تو وہ تو ان کا لا ہے. تو وہ تو جب چاہیں تو دیکھیں جی. یہ تو اس کا مطلب یہ کہ ہمت یہ اسٹیپ چائنا کی دوستی کا شاید نہ اٹھا سکے یہ گورنمنٹ جو ہے. دیکھیں جی, چائنا نے اور امریکہ کو ناراض کرنے کا یہ انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی بنا ہی نہیں سکتا. مجھے یہ بتائیں کہ نریندر مودی کی کتنی پراپرٹیز ہیں ملک سے باہر؟ نہرو سے لے کے اب تک. مجھے کوئی بتائیں کہ وہ کیوں ان کی انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی ہے, کیوں وہ خوددار انڈیا کی رسپیکٹ ان کی فارن پالیسی سے اب سے نہیں ہے, دیر سے, کیونکہ وہ نان الائنڈ رہے ہیں. وہ پالیسی بناتے ہیں, روس سے بھی بناتے ہیں, امریکہ سے بھی انہوں نے اپنا تعلق, آج چائنا سے ٹریڈ کر رہے ہیں, آج روس سے چیزیں خرید رہے ہیں, روس سے یعنی دیکھیں ایک خوددار قوم ہے, لوگ رسپیکٹ کرتے ہیں. انڈیا جب فارن پالیسی بناتا ہے کہتا ہے میرے یہاں ملک میں غربت ہے, میں نے اپنے لوگوں کو پروٹیکٹ کرنا ہے. کیا ہمیں نہیں پتا کہ 10 کروڑ لوگ ہمارے ایک دم متاثر ہوتے ہیں جب قیمتیں اوپر جاتی ہیں؟ تو میں نے تو یہ دیکھ کے جب بات کی تھی صدر پوٹن سے, میں نے کہا ہمارے 5 کروڑ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے ہیں, اوپر سے اگر آپ مہنگائی آتی ہے تو اگلے 5 کروڑ لوگ وہ بھی نیچے آ جاتے ہیں, اس لیے ہمیں سستا تیل چاہیے. ہماری 3 گھنٹے کی میٹنگ ہوئی اس کے اوپر, یعنی اور بھی چیزیں تھیں. تو آتے ساتھ ہی جناب باجوہ صاحب نے جا کے کہہ دیجیے کہ ہم روس کو کنڈیم کر رہے ہیں. بھئی ہندوستان نہیں کنڈیم کر رہا, جو امریکہ کا ایلائی ہے, آپ کون ہوتے ہیں جا کے؟ اور میں اکیلی ہم نے سارے فورن سیکرٹریز کو بٹھایا تھا جو ریٹائرڈ تھے, ہم نے پورا ڈسکس کر کے پلان کر کے اپنی فورن پالیسی کہ ہم نان الائنڈ رہیں گے, ہم نیوٹرل رہیں گے. آپ کی جو زوجہ ہیں وہ ایک بظاہر, ہمیں تو نہیں علم, ایک ایسی خاتون ہے کہ جو شریعت کی پابند نظر آتی ہیں, لیکن جس طریقے سے ایک کمپین چلی, سارا کچھ ہوا, میں ذاتی طور پہ تکلیف میں تھا کہ اور کچھ نہیں, تو وہ لوگ جو کہ اسلام کے حجاب کے اوپر پرچم بلند کرتے ہیں, کم کم ان کے منہ سے یہ باتیں. آج بھی ایک محترمہ نے ان کے بارے میں بات کی. آپ کا آج کل خاص طور پہ ایک فکرہ بہت مقبول ہو چکا ہے کہ آپ نے ان کو مرشد کہا ہے, حالانکہ قرآن کہتا ہے ہن لباس لکم ون لباس لہن, وہ تمہارا لباس ہیں, ملبوس ہیں, ایک لباس کہتے ہیں ستر پوشی کے لیے. یہ مرشد آپ کے منہ سے کیسے نکل گئے؟ اصل میں وہ مجھے مرشد کہتے ہیں نا لوگ, تو میں اس کو کہنے کی کچھ اور مقصد, کیونکہ دیکھیں مرشد کا مطلب ہوتا ہے رشد حاصل کرنے والا. اصل میں مرشد آپ کی بیوی نہیں ہو سکتی آپ کے, یا بلکہ مجھے جہاں تک مجھے سمجھ آیا کہ خاتون مرشد نہیں ہو سکتی. مجھے نہیں, سیدہ عائشہ جو ہیں یہ پاک تمام بڑے بڑے فقیہ جو ہیں ان کے سامنے ذنو تلمذ طے کرتے تھے, اور ہماری فقہ کی ایک پوری برانچ سیدہ عائشہ سے چلتی. نہیں, اس کو تو کوئی شک نہیں, حضرت رابعہ بصرہ بھی تھی, لیکن وہ کہنے کا مطلب ہے کہ آپ بیعت نہیں کر سکتے. جی ٹھیک ہے, تو وہ میرا مقصد کچھ اور تھا. وہ میں یہ نہیں کہ اس طرح نہیں کہ مرشد ہے, میں یہ اصل میں کہہ رہا تھا کہ میری زندگی میں کوئی میں ایسا انسان نہیں ملا ابھی تک جس کی ساری زندگی صرف قرآن اور سننا پہ ہے. یعنی وہ جو بھی چیز کرتی ہے نا, وہ جس طرح کہ اللہ اوپر سے دیکھ رہا ہے اور قرآن میں مجھے کہا اس کا حکم کیا ہے اور نبی کی سنت کیا ہے, یعنی وہ ان کی ساری زندگی وہ ہے. میں نے کوئی ایسی خاتون نہیں دیکھی کہ 6 مہینے ہو گئے مجھے یہاں, وہ ایک کمرے میں انہوں نے 6 مہینے گزارے ہیں.
ایک کمرے میں 2 کمروں میں 6 مہینے گزارے. میں سمجھتا ہوں, میں کئی دفعہ اللہ کہتا ہوں اللہ میں نے بڑی قربانی اپنے ملک کے لیے دے رہا ہوں. لیکن وہ ایک کمرے میں, اور ایک کمرے میں نہ کبھی رات کھانا کھایا, نہ کوئی شاپنگ ہے, نہ آج تک انہوں نے کوئی باہر میں ٹرپ جاتا تھا وہ میرے ساتھ, سوائے مکہ مدینہ جانے کہ وہ میرے ساتھ کسی نہ باہر ٹرپ میں انٹرسٹڈ ہے. تو وہ ایک اپنی زندگی گزارتی ہیں. یہ جو لوگ بولتے ہیں اور جو خاتون بات کرتی ہے, یہ ان کے ذہن ہی نہیں وہاں سمجھ سکتے کہ جو انسان کا بالکل اللہ کے لیے اپنی زندگی گزارے, ان کے وہ ذہن میں نہیں آ سکے. یہ مٹیریل قسم کے لوگ ہیں. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میری جتنی یہ 5 سال میں جتنا مشکل میں نے وقت گزارا ہے, 3.5 سال میرے خیال میں گورنمنٹ میں اتنا میرا مشکل ٹائم تھا. کوئی چھٹی نہیں, کوئی کچھ نہیں, یعنی پریشر ہی پریشر. کبھی ایک کرائسس ہے, کبھی دوسرا ہے, کبھی تیسرا ہے, یعنی مشکل بینکرپٹ ملک. پھر کووڈ آ گیا, پھر اندر سے سازشیں, گورنمنٹ کمزور, کبھی کوئی ٹانگ کھینچ رہا ہے, کبھی آپ کے ایم این ایس تنگ کر رہے ہیں. یعنی وہ بڑا مشکل ٹائم تھا. میری بیوی نہ ہوتی میں نہ وہ ٹائم گزار سکتا, اور خاص طور پہ جب شروع میں میرے جب گولیاں لگی تھی وہ بڑا مشکل ٹائم تھا. یعنی وہ میری جو نرو افیکٹ ہوگی میرے پاؤں کے اندر, تو وہ عجیب قسم کی تکلیف تھی. یہ گولیوں کی اتنی تکلیف نہیں تھی جو نرو کی تھی, لیکن جو انہوں نے میری جس طرح ہیلپ کیا, میں تو اللہ کا شکر کرتا ہوں کہ ایسی بیوی تو ایک اللہ کی خاص نعمت ہے. نعمت ہے, بالکل ٹھیک ہے. وقفے کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک. عمران خان صاحب کے پاس موجود ہیں. ایک اور الزام جو کہ عموماً دیا جاتا ہے کہ آپ نے کہا کہ اگرچہ کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا رائٹ ہے, میں اپنا ذاتی طور سمجھتا ہوں کہ اگر مجھے 2/3 میجورٹی نہ ملی تو میں دوبارہ الیکشن کروا دوں گا. یہ ڈیگول نے بھی کیا تھا, اس نے کہا تھا مجھے میجورٹی نہیں ملی, دو گے تو تب میں کام. آپ نے پہلی گورنمنٹ قبول کی, اگرچہ کہ ہم سمجھتے تھے کہ آپ نے غلط کیا. اس طرح کی کمپرومائزڈ گورنمنٹ ایک آئیڈیلسٹ کو نہیں لینی چاہیے تھی, بہت بڑی غلطی تھی. آپ اس کو مانیں یا نہ مانیں, آئیڈیلسٹ جو ہوتا ہے وہ کمپرومائز کے ساتھ آگے نہیں بڑھتا, جس طرح کہ آپ کمپرومائز میں آئے تھے. کیا یہ بات درست ہے کہ آپ کو 2/3 میجورٹی نہ ملی تو یقیناً, یا کمفرٹیبل میجورٹی نہ ملی؟ دیکھیں جی, انسان اپنی غلطیوں سے سیکھتا ہے. صحیح. وہ یہ تو میں بڑی جلدی سیکھ گیا تھا جب مجھے نظر آیا کہ ایک باجوہ تھا الیکشن سے پہلے, اپنی ایکسٹینشن سے پہلے, ایک باجوہ تھا ایکسٹینشن کے بعد. ایکسٹینشن کے بعد یہ بالکل ہی بدل گیا. اس نے ایک دم اس کو نون لیگ سے عشق ہو گیا. تبھی میرے خیال میں اس نے شہباز شریف سے ڈیل کی. آپ کو یاد ہے ساری ووٹ کروا لی نون لیگ نے, جس کو برا بھلا کہتے تھے, اس کے لیے ووٹ آپ کو ووٹ 172 تھے, اس کو 400 ووٹ ملے. تو وہ سارے وہاں سے ڈیلنگ شروع ہو گئی تھی, اور سارا ان کے ساتھ ڈیلنگ شروع ہو گئی. اور تب جو سب سے بڑا مجھے مسئلہ ہوا نا, اس نے ایک دم احتساب روک دیا. دیکھیں احتساب اگر آپ نہیں کریں گے ملک میں, جو بڑے بڑے جن کے پرانے کیسز تھے, یہ ہم نے کیسز نہیں کیے تھے. یہ بالکل ٹھیک. یہ جو مریم اور یہ نواز شریف جو چو چو کرتے ہیں, آپ کا صرف شہباز شریف والا تھا. صرف شہباز شریف کے جو 16 ارب FIA اور 8 ارب وہ جو اوپن اینڈ شٹ, وہ بھی ڈاکٹر رضوان کی محنت, اللہ اس کو اوپن اینڈ شٹ کیسز تھے. اس کے علاوہ ان کے سارے پرانے کیسز تھے. یہ اس نے کیسز روک دیا, کوئی کیس ہی نہ ہو. ہم پوچھیں تو یہ سارا نیب تو کنٹرول کر رہا تھا باجوہ. تو ادھر سے جو میں نے تب ریئلائز کیا کہ اگر آپ ملک میں رول آف لا چاہتے ہیں نا جی, رول آف لا, اس کے بغیر میرا یہ ایمان ہے کہ پاکستان سروائیو نہیں کرے گا. اگر اب آپ رول آف لا نہ لے کے آئے, یہ اکنامکلی سروائیو نہیں کرے گا. کیونکہ یہاں دیکھیں نا 1 کروڑ پاکستانی باہر ہے. سوچے تو صحیح, وہ پاکستان میں کیوں نہیں پیسہ انویسٹ کرتا, کیوں نہیں انویسٹ آتا؟ سب سے زیادہ انڈیا کے اندر جب انویسٹمنٹ شروع میں آئی تھی, جب کھولا تھا, اور چائنا نے, ان کے اپنے لوگوں نے, چائنیز اور انڈینز نے انویسٹ کیا تھا, پھر دنیا آئی تھی. ہمارا 1 کروڑ پاکستانی کیوں نہیں انویسٹ کرتا یہاں؟ آپ ایک سے پوچھیں, پلاٹ نہیں خریدتے کیونکہ قبضہ ہو جاتا ہے. ایک کی خوفناک داستان ہے. ٹھیک. کیونکہ یہاں طاقتور بیٹھا ہوا ہے, وہ قانون کے اوپر ہے, آپ کی زمینوں پہ قبضہ کر لے گا, آپ کی فیکٹری, آپ کو نقصان ہوگا, کوئی پیسے نہیں دے گا. اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ گورنمنٹ نہیں مانتی, مجھے بتائیں کس نے یہاں انویسٹ کرنا ہے؟ تو اس لیے رول آف لا تو ہے سب سے امپورٹنٹ,
لیکن رول آف لا آپ کا امپلیمنٹ کر ہی نہیں سکتے جب تک آپ کے پاس کلیئر 2/3 میجورٹی نہیں ہوتی. کیونکہ آپ کو جو مافیاز بیٹھے ہیں وہ آپ کو کیوں کرنے دیں گے جو اربوں روپیہ اس کرپٹ سسٹم سے بنا رہے ہیں. سو بیسکلی یہ پاکستان کی اب مجبوری ہے. میں نے تب یہ سمجھا کہ باجوہ میرے ساتھ تھا شروع میں کہ ہم پوری مدد کر رہے ہیں. نہیں, یہ جو باقی 4-5 آپ نے ساتھ ملائے تھے, ان کی نیچر سے MQM ہے, اس کے بعد باقی پارٹی, ان کی نیچر سے تو آپ واقف ہونا چاہیے. وہ تو یہ ہمیں پتہ چلا نا کہ دیکھیں جی, میں جو تو اب یہ بھی پتہ کہ ہماری سیٹیں کم کروائی گئی. اب تو میں جب لوگوں کے انٹرویو کر رہا ہوں, میں نے جب ساری چیزیں ڈیٹیل اسٹڈی کی ہیں تو انہوں نے انجینئرنگ کی ہوئی تھی, کئی سیٹیں انہوں نے ہماری گوائی ہیں. اب کیسے ہو سکتا ہے یہ کہہ رہے ہیں جی گورنمنٹ ہماری مدد کر رہی ہے, 50 ووٹ سے کیسے آپ کی نیشنل اسمبلی کی سیٹ ہاری جاتی ہے؟ ایک کی یا کسی کی 1,10,000 مل رہی ہے اور دوسرے کو 1,10,200 سے آپ ہار جاتے, یعنی 200 زیادہ مل جاتی ہے. ڈبل سٹیمپس کر کے وہ تو مجھے پتہ چل گیا. یہ چاہتے ہی یہ تھے کہ ایسے انجینئرنگ کر کے لے کے آئے کہ عمران خان کے ہاتھ بند. 2 چیزیں آپ اس وقت ظاہر بات ہے کہ نیشنل لیول پہ آپ کا ایک مقام ہے. میں ابھی بلوچستان گیا ہوا تھا, میں 24 سال میں نے بلوچستان میں گزارے ہیں. میں نے کبھی کسی نیشنل لیڈر کی تصویریں انٹیریئر میں دیکھی, آپ کی دیکھی ہیں, میں پشین میں دیکھی, آپ کی چمن میں دیکھی, سبی میں دیکھی, باقی جگہ پہ. ہمیشہ ان کی لوکل لیڈرشپ کی تصویریں ہوتی تھیں. محمود خان کی ہوتی تھیں, عطا اللہ مینگل کی ہوتی تھیں, خیر بخش مری کی ہوتی تھیں, اکبر بگٹی کی ہوتی تھیں. لیکن یہ چینج ہے. سندھ میں 2 دفعہ گیا ہوں. سندھ میں لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب ہم پہ توجہ نہیں دیتا, بہت بڑا روم ہے سندھ میں ان کے لیے. عمران خان صاحب جو ہیں رحیم یار خان سے آگے نہیں چاہتے. یہ آپ پہ میں ایک دردمندانہ طور پہ, ایک آبجیکٹو طور پہ, میں کبھی کسی انٹرویو نہیں لیا کبھی, آپ کو پتہ ہے میں آواز سیاسیات. آپ مجھے بتائیے کہ یہ ان دونوں کے ساتھ آپ کے یہ ستیلانہ سلوک کی کیا وجہ ہے؟ اصل میں یہ نہیں, دیکھیے میرا جو سٹرگل ہے نا وہ اتنی مشکل ہوئی ہے. یہ بات تو ٹھیک. اور اصل میں یہ جو مافیا شریف کا 60% پاکستان پنجاب میں بیٹھا ہوا ہے, ہمیں جب گورنمنٹ ملی, جس طرح کی ہمیں چیلنجز یہاں ملے, میں ایک سینٹر میں اکنامک کرائسس آیا ہوا ہے اور پنجاب کا دوسرا کرائسس آ گیا, کیونکہ پنجاب میں اندر گھسے ہوئے تھے. یہ تو 35 سال یہاں بیٹھے رہے ہیں. ان کی بیوروکریسی کے اندر تھے لوگ, پولیس کے اندر ان کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے. وہ تو اب نمایاں ہو گئے نا. اب جب گورنمنٹ آئے تو جو ان کو لے کے آئے, اب تو ہمیں ان کی شکلیں پتہ چل گئی ہیں. تب ہمیں آئیڈیا نہیں تھا. وہ بڑے اچھے ہو جاتے تھے, لوگ کوئی کہتا تھے اچھے, تو ہم نے کوئی پرواہ ہی نہیں کی. ادھر ہمیں اتنا مشکل کام کرنا ہوا. میں پنجاب میں کہوں کہ ہم ڈی پولیٹیسائز کر رہے ہیں, ہم نے نہیں پولیس پہ انٹرفیئر کرنا بیوروکریسی میں. وہ تھوڑی دیر کے بعد میرے سارے MPs آ گئے, انہوں نے کہا جی سارے نون کے کام ہو رہے ہیں, ہمارا کام ہی کوئی نہیں ہوتا. تو وہ ان کے کنیکشن زیادہ تھے, تو ہمیں بڑی مشکل پڑی. لیکن جو میں اب دیکھا نا جی, دیکھیں, اور یہ سب پاکستان بدل گیا, بدل تو رہا ہے. جو اس وقت سیاسی شعور آ گیا ہے, جو نوجوان اس وقت تیار ہو رہا ہے, جو میں نے اب نوجوانوں کو دیکھا ہے, جو سوشل میڈیا سے جو ان کو انفارمیشن اب ان کے پاس آ گئی ہے, اب اس کو یہ جو چینج اب آ رہا ہے نا, یہ جو مرضی کر لیں, یہ ان کو بڑی غلط فہمی ہے. یہ جو ہمارے, میرا سوال وہی ہے کہ بلوچستان اور سندھ, میں وہی کہہ رہا ہوں کہ پہلے تو سوشل میڈیا سے اب آواز ہر جگہ چلی جاتی ہے, بات ہر جگہ. میں نے تو جو کراچی میں جو جلسے کیے, میں نے جو انٹیریئر سندھ میں 2018 میں بھی دیکھیں, چینج کی سب سے زیادہ سندھ کے اندر لوگ چینج چاہ رہے ہیں, سب سے زیادد. وہ اتنا تنگ ہے ان کے ساتھ, یہ جو زرداری سسٹم ہے وہ, اور ظلم کرتے ہیں. یہ جو پرانی MQM پہلے کراچی میں کرتی تھی نا, یہ کرتے ہیں اب انٹیریئر سندھ میں, ظلم کرتے ہیں لوگوں پہ. خوف ہے ان کا. وقفے کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک. عمران خان صاحب کے پاس موجود ہیں. آپ نے 2 الیکشن جیتے ہیں, اس کی میں نے 5 دفعہ ریٹرننگ افسر رہا ہوں. صرف مارجن اگر اتنا سا ہو نا, 10 ہمارا اپنا ہے, 35,000 کا وٹا یا 30,000 کا وٹا کہتے ہوتے ہیں, 25-30,000 کا مارجن ہو تو مینج کیا جا سکتا ہے. آپ نے 2 الیکشن جیتے ہیں, وہ مارجن کی وجہ سے جیتے ہیں, اور آپ کا اس وقت مارجن بہت زیادہ ہے.
मैं इसलिए मुश्किल हो गया हुआ है, इलेक्शन क्यों नहीं हो रहे, मुश्किल हो गया हुआ है कि पोलिंग डे के ऊपर किसी किस्म की धांधली करना। 4 चीफ सेक्रेटरी हमारे साथ बैठे हुए तो उन्होंने कहा था इम्पॉसिबल हो चुका हुआ है। इसलिए असल मसला ये है कि इस सारे इशू के अंदर वो जो लोग उम्मीद लगाए बैठे हैं बलूचिस्तान के, मैंने बात कर, मैंने 1980 में गया था, मैंने किसी बड़े लीडर की तस्वीर, सादिक इमरानी वो एक छोटे से पॉकेट में भुट्टो की तस्वीर होती थी, वरना नहीं होती थी, बेनज़ीर की नहीं होती थी, आसद ज़रदारी की नहीं होती थी, पॉकेट। एक तो ये है कि आप अगला हफ्ता बहुत इम्पॉर्टेंट है, इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि अगले हफ्ते में शायद 14 मई आ जाए, और 14 मई में पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा क्राइसिस बिल्ट हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला हवा में उड़ा दिया गया। सुप्रीम कोर्ट आखिरी अपनी बचाव के लिए अपना एक काम ये करेगी, को फैसला कर देगी, वो इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। फॉर एग्ज़ाम्पल 5 बुनियादी लोग हैं कि जो उसके छुपने की कोशिश की है उन्होंने पार्लियामेंट में, लेकिन नहीं हो सका। 5 बुनियादी लोग हैं जिनको सज़ा सुनाई जा सकती है उसके साथ। आप क्या समझते हैं कि ये फैसला इम्प्लीमेंट हो जाएगा? देखिए जी, सुप्रीम कोर्ट को ये नहीं सोचना चाहिए कि फैसला इम्प्लीमेंट होगा या नहीं। सुप्रीम कोर्ट का ये काम नहीं। सुप्रीम कोर्ट का काम है कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहती है। कॉन्स्टिट्यूशन कहती है 90 दिन में इलेक्शंस होने हैं जब आपकी असेंबलीज डिसॉल्व होती है। अब सुप्रीम कोर्ट को उसके तहत फैसला करना चाहिए जो आइन कहता है। उसके बाद क्या गवर्नमेंट मानती है, नहीं मानती, कंटेम्प्ट करती है, उसके बाद पाकिस्तान की कौम ने उनकी हिफाजत करनी है। पर उस सुप्रीम कोर्ट के फैसले के साथ कौम ने खड़े होना है। उसके बाद फिर हम सारी कौम की जिम्मेदारी हो जाती है कि किस बेसिस के ऊपर। ये बात तो आपकी ठीक है। आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि अगर फैसला इम्प्लीमेंट न हुआ तो एक बहुत बड़ी तहरीक बन सकती है पाकिस्तान में? मैं आपको आज कह रहा हूं, मैं सारी कौम के सामने कह रहा हूं, अगर सुप्रीम कोर्ट जो आइन को इंटरप्रेट करता है और उसका फैसला इंप्लीमेंट नहीं करती गवर्नमेंट, मैं निकलूंगा पाकिस्तान की सड़कों में, मैं अपने सारी कौम को निकालूंगा, हम तहरीक चलाएंगे, अपने आइन और अपने सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े होंगे। क्योंकि अगर हम नहीं होंगे तो उसके बाद यह पाकिस्तान ख़त्म हो गया। क्योंकि जब आपका कानून और आइन ख़त्म हो गया तो मुल्क तो ख़त्म हो गया। उसके बाद क्या चीज़ रहेगी? मुझे बताएं, अक्टूबर में क्यों इलेक्शन करवाएं? क्या ज़रूरत है अक्टूबर में करवाने की? अच्छा, अक्टूबर में इमरान खान अगर जिंदा और अभी जीत सकता तो अभी आगे ले जाओ। यानी इन्होंने तो ये करना है ना। तो कौन सी रह गया? मुल्क किधर रह गया? 9 लाख लोग मुल्क छोड़ के चले गए प्रोफेशनल्स। मेरे शौकत खानम में से इतना मुश्किल है कैंसर स्पेशलिस्ट को रोकना। 4 निकल गए, 4 और तैयार हो गए जाने के लिए, क्योंकि लोगों को उम्मीद खत्म हो गई है। जब आप एक मुल्क का कानून ही ख़त्म कर देते हैं और ये चोरों को ऊपर पटा देते हैं और फिर कहते हैं इलेक्शन भी नहीं होगा, तो अगर हम भेड़ बकरियों की तरह इसको कबूल करते हैं तो फिर हमें भेड़ बकरियों की तरह ही रहना चाहिए। मैं तो निकलूंगा, मैंने अपनी कौम को निकालना है। जब तक मैं जिंदा हूँ मैं तो ये एक्सेप्ट नहीं करने लगा। आखिरी सवाल, आइन के अंदर 204 आर्टिकल, 4 बुनियादी तौर पे सुप्रीम कोर्ट की पावर्स हैं जो किसी के पास नहीं है। 190, ऑल एडमिनिस्ट्रेटिव एंड जुडिशियल अथॉरिटी शुड एक्ट इन एड ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। नंबर 1, सुप्रीम कोर्ट शुड प्रोवाइड कंप्लीट जस्टिस। 187, यानी अगर कानून मौजूद नहीं है उसके बाला होकर फैसला कर सकते हैं। 204 के वो कंटेम्प्ट है। और आखिरी उसकी ये है कि इंटरप्रिटेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ना आपकी मानी जाएगी ना मेरी मानी जाएगी, सुप्रीम कोर्ट की मानी जाएगी। इसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट फैसला कर देती है, ये जो भी आइडियल सूरत हाल है कि वो फैसला कर देती है। और उस फैसले के बाद आपने बताया कि ये एक तहरीक चलती है। इस वक्त एक इशू है, मैंने पूरा आइन पढ़ा है, मैं लॉ का ग्रेजुएट हूँ, खुद हाई कोर्ट का लॉयर हूँ। कंटेम्प्ट ऑफ पार्लियामेंट का कोई एक लफ्ज़ मौजूद नहीं है। जो खुद एक दूसरे को पार्लियामेंट में गालियाँ निकालते हों उनकी कंटेम्प्ट क्या हो सकती है? आप क्या समझते हैं कि इन द लॉन्ग रन, कल अगर आप आते हैं तो कौन सुप्रीम होगा? जुडिशरी सुप्रीम होगी या पार्लियामेंट? देखिए जी, सुप्रीम तो कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक, जिधर आपकी रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है वो सुप्रीम है। इंग्लैंड में कॉन्स्टिट्यूशन रिटन है नहीं, इसलिए वो कहते हैं पार्लियामेंट सुप्रीम है। हमारी जिधर रिटन, जिस तरह अमेरिका है, हमारी रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, इंडिया है, बांग्लादेश, सब जगह है, हमारी कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है। तो पार्लियामेंट भी कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ फैसले नहीं कर सकती। पार्लियामेंट कांट गो अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन।
पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन की स्पिरिट के अगेंस्ट 2/3 मेजॉरिटी से भी नहीं जा सकती। जी, स्ट्रक्चर, जो फंडामेंटल स्ट्रक्चर 2/3 मेजॉरिटी अगर अल्लाह ताला आपको देता है, आप किस किस्म की चेंजेस चाहेंगे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर? कोई कॉन्स्टिट्यूशन बहुत वेग है हमारा। देखिए जी, मैं सिर्फ ये देखिए, इस मुल्क के अंदर जब तक हम एक कॉन्फिडेंस नहीं पैदा करेंगे कि यहाँ ताकतवर कानून के नीचे है, यहाँ ताकतवर चोरी करके एनआरओ नहीं ले सकता, यहाँ आप ताकतवर एक कमज़ोर की ज़मीनों पे कब्ज़े नहीं कर सकता। जब आपका इंसाफ का निज़ाम आ गया, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, देखिए, और ऐसा मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी को सबसे ज़्यादा जानता हूँ और वो सबसे ज़्यादा मुझे बैक करते हैं। मैं गारंटी करता हूँ कि मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी यहाँ अरबों डॉलर लेके आऊँगा, जो आप IMF के ना उनका गुलाम बनना पड़ेगा, ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान को बनाएंगे। इतना आपको पता है, सिर्फ 16,000 पाकिस्तानी अमेरिकन डॉक्टर जो अमेरिका में है, 200 अरब डॉलर उनकी वर्थ है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। सिर्फ जो 10 टॉप पाकिस्तानी डॉक्टर जो बिजनेसमैन हैं, 25 अरब डॉलर उनकी वर्थ है। हम 6 अरब डॉलर के भी घुटनों पे पड़े हुए हैं। हमारे पास इतनी बड़ी रिसोर्स बार बैठी हुई है, वो उसको हम आने नहीं देते। ये गलत, इस निज़ाम ठीक करना है। बहुत बहुत शुक्रिया इमरान खान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, दुआ के साथ कि अल्लाह ताला इस पाकिस्तान में कम से कम एक फेयर एंड फ्री इलेक्शन जल्द करवा दे और इस पाकिस्तान की आवाम को ये मौका दे कि वो जिसे चाहते हैं उसको अपना हुक्मरान बनाएं। जब तक ये नहीं होगा, ना लोगों के दिलों में कोई राज कर सकेगा और ना लोगों के जिस्मों पर भी कोई राज कर सकेगा। एक ही रास्ता है कि पाकिस्तान की फलाह का, पाकिस्तान की बहबूद का, भले इमरान खान न जीते लेकिन इलेक्शन जो हैं वो फेयर होने चाहिए। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।